टेस्ट। आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वक़ाला, और कहा, अल मलअ, सरदारों ने, मिन कौमिही, अपनी कौम, उसकी कौम से, अल्लज़ीना, जिन्होंने, गफरू, कुफ्र किया, वकज़्ज़बू, और उन्होंने झुटलाया, बिलिक़ाइल आखिरती, बिलिक़ाई, मुलाकात को, अल आखिरती, आखिरत की, व अतरफ़नाहुम, और खुशहाली दी हमने, हम उन्हें, ता, रा और फा रूट वर्ड है, अतरफ ना हूँ, और खुशहाली दी हमने उन्हें, फिल हयात दुनिया, दुनिया की जिंदगी में, माँ नहीं, हाजा ये, इल्ला मगर, बशरुन एक इंसान, मिस्लुकुम तुम्हारे जैसा, याकुल वो खाता है, मिम्मा उससे जो, ताकुलूना तुम खाते हो। यार ये इसमें निकालने दो यार उन्हें। मिनहू, मिनहू जिससे, वयशरबू और वो पीता है, मिम्मा उसमें से जो, तशरबूना तुम पीते हो। वला इन, और अलबत्ता अगर, अताअतुम इताअत की तुमने, बशरन एक इंसान की, मिथलकुम अपने जैसे, इन्नकुम बेशक तुम, यकीनन तुम, इदन तब, लखासिरून अलबत्ता खसारा पाने वाले हो। अयाइदुकुम, क्या याइदु वादा, वो वादा देता है, कुम तुम्हें, अन्नकुम कि बेशक तुम, इदा जब, मित तुम, मीम वाव रूट वर्ड है, मित तुम मर जाओगे तुम, मित तुम, वकुन तुम और हो जाओगे तुम, तुराबन मिट्टी, वइज़ामन और हड्डियां, अन्नकुम बेशक तुम, मुखरजून, मुखरजून क्या है जी, मुखरजून, मुखरजून क्या है? ये मफूल। इस्मुल हाँ, मफूल। इसमें मफूल है जी, माशाल्लाह तबारक रहमान। मुखरजून निकाले जाने वाले हो। हई हाता, बहुत दूर है, हई हाता बहुत दूर है, लिमा वो जो, तू अदून तुम वादा दिए जा रहे हो, इन नहीं, ही या ये, इल्ला मगर, हयातुना जिंदगी हमारी, अद्दुनिया दुनिया की, नमूतु, नमूतु हम मरते हैं, व नहया और हम जीते हैं, वमा और नहीं, नहनु हम, भी मबऊसीन उठाए जाने वाले, मबऊसीन उठाए जाने वाले, मबऊस किए जाने वाले, उठाए जाने वाले। इन नहीं हुआ वो, इल्ला मगर, रजुलन, रजुलु, रजुलुन एक मर्द, इफ्तरा उसने घर लिया, अल्लाह अल्लाह ताला पर, कादिबन झूठ, वमा और नहीं, नहनु हम, लहू उसे, बिमुमिनीन ईमान आने वाले उस पर, या हम मानने वाले उस पर। कौला कहा, रब्बी ए मेरे रब, उनसुरनी मदद कर मेरी, बिमा बवजह उसके जो, कज़्ज़बूनी उन्होंने झुटलाया मुझे। कौला कहा, अम्मा उसमें से जो, कलीलुन थोड़ी है, ला युस्बिहुन्ना अलबत्ता वो जरूर हो जाएंगे, सौद बा और हा रूट वर्ड है, ला युस्बिहुन्ना अलबत्ता वो जरूर हो जाएंगे, नादिमीन नादिम। फ़अख़ज़तहुम अस्सैहतु तो पकड़ लिया उन्हें, अस्सैहतु चिंगार ने, बिलहक़्क़ि साथ हक के, फ़जअलनाहुम तो कर दिया हमने उन्हें, गुसाअन कूड़ा करकट। फबुअदन तो दूरी है, लिल कौमी उन लोगों के लिए, अव्वालिमीन जो जालिम हैं। सुम्मा फिर, अंशअना उठाई हमने, मिन बादिहिम बाद उनके, कुरूनन कौमें, आखरीन दूसरी, माँ नहीं, तस्बिकु सीन बा कौफ, सबका सबक होता है ना, आगे बढ़ सकती, मिन उम्मतिन कोई उम्मत, अजलहा अपनी मुकर्ररा वक्त से, वमा और ना, यस्तखिरून और ना ही वो पीछे रह सकती है, ना ही मुअख्खर किया जा सकता है। तुम्मा फिर, अरसलना भेजा हमने, रुसुलना अपने रसूलों को, तथरा वाव ता और रा रूट वर्ड है, तथरा पै दर पे, ऊपर नीचे, ऊपर तले यानी कि आगे पीछे, पै दर पे मुसलसल, कुल्लमा जब कभी, जा आया, उम्मतन किसी उम्मत में, रसूलुहा रसूल उसका, कज़्ज़बूहु उन्होंने झुटलाया हो उसे, फ़अत फ़अतबअना तो पीछे लाए हम,
بعضهم ان کے بعض کو بعضا بعض کے وجعلناہم اور بنایا ہم نے ہم انہیں احادیث قصے کہانیاں فبعدن تو دوری ہے با عین دال بعد یعنی کہ دوری ہے لقوم واسطے اس قوم کے لا یؤمنون جو ایمان نہیں رکھتے نہیں لاتے ثم پھر ارسلنا بھیجا ہم نے موسیٰ کو واخاہ ہارون اور اس کے بھائی ہارون کو بآیاتنا ساتھ اپنی نشانیوں کے وسلطان اور دلیل مبین واضح الی فرعون طرف فرعون کے وملائہ اور اس کے سرداروں کے فاستکبروا بس انہوں نے تکبر کیا اس فاستکبروا کون سا باب ہے فاستکبروا استفعال صفات استفعال وکانو اور تھے وہ قومن لوگ عالین سرکش عین لام واو اس کا روٹ ورڈ ہے عالین سرکش فقالو تو انہوں نے کہا تو وہ کہنے لگے انؤمنو کیا نؤمنو آمنا کہ ہم ایمان لائیں لی بشرینی دو انسانوں کے لیے دو انسانوں پر ٹھیک ہے یعنی کہ یہ تسنیہ ہے یعنی کہ حضرت موسیٰ اور ان کے دوسرے بھائی ہیں ہارون دونوں کے لیے کہا کہ کیا ہم دو انسانوں پر ایمان لائیں مثلنا اپنی جیسے ہی وقومها اور قوم ان دونوں کی لنا ہمارے لیے عابدون تابدار ہے یعنی کہ ان کی ساری قوم ہماری تابدار ہے تو ہم ان پر ایمان کیوں لائیں فکذبوہما تو انہوں نے جھٹلا دیا ہما ان دونوں کو فکانو تو وہ ہو گئی من المہلکین مہلکین کیا ہے جی مہلکین مہلکین کیا مفعول ہے اس کا مفعول ہے اور مفعول ہلاک ہونے والوں میں سے وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق آتینا دی ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو الکتاب کتاب لعلہم تاکہ وہ یہتدون ہدایت پائیں وجعلنا اور بنایا حمزہ کو وامہ اور اس کی ماں کو آیتن ایک نشانی وآبیناہما اور پناہ دی ہم نے ان دونوں کو الی ربوۃ طرف بلند جگہ کے ذاتی قرار سکون والی جگہ بمعین اور بہتے چشموں والی جگہ پر ہم نے ان کو قرار دیا ایسے بلند جگہ پر ہم نے ان کو جائے پر سکون دیا قرار دیا ٹھہرنے کی جگہ عطا کی